बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मिस्री सफ़रनामे की आज ये चौथी वीडियो है जो 10 रोज़ के बाद जारी की जा रही है और इंशाअल्लाह ताला अब ये सिलसिला नहीं रुकेगा क्योंकि घर पहुंच चुका हूं और अब वक्त काफ़ी मुयस्सर है। अब इस पे रोज़ाना की बुनियाद पे वीडियो आएगी और बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेटिव और तारीख़ से भरपूर वीडियोस आपके साथ शेयर करेंगे। अगर आपको हमारी इस काविश और मेहनत पे यूँ लगे कि वाकई आपने कुछ अच्छा देखा और बेहतर तरीके से देखा है तो वीडियो लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट करके दूसरे दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। आज हम आपको लेके जा रहे हैं मिस्री तारीख़ के जितने भी अहरामात हैं उसमें सबसे पुराने और सबसे पहले हरम जिसे किंग जोज़र पिरामिड बोला जाता है। ये बादशाह जोज़र था जिसके मकबरे के तौर पे इसे बनाया गया। इंग्लिश में इस बादशाह का नाम लिखते वक्त पहले डी भी लिखा जाता है लेकिन डी साइलेंट है, इसीलिए तमाम लोग इसे किंग जोज़र बोलते हैं। और ये आपको बता दें कि 6000 साल पुरानी इंसानी तामीर है जो अपने दौर की सबसे ऊंची, बुलंद और हैरत अंगेज़ बिल्डिंग हुआ करती थी। और ये बादशाहों के मकबरे के तौर पे इसी से आगाज़ हुआ था कि बादशाह मरने के बाद इसके अंदर अपनी लाश को दफना दिया करते और ना सिर्फ लाश बल्कि उनके खाने पीने, उनकी दौलत, उनके नौकर चाकर, वो तमाम लोग भी यहाँ महफूज किए जाते क्योंकि कदीम मिस्री तारीख़ के अंदर ये बात मिलती है कि उनका ईमान था कि बादशाह मरते नहीं, ये ज़िंदा होंगे और इसीलिए इनको कल ज़िंदा होने के बाद दीगर ज़रूरियात ज़िंदगी की ज़रूरत होगी, इसलिए वो सोना चांदी और तमाम नौकर चाकर इसके साथ ही दफन कर दिया करते। कदीम मिस्री तारीख़ में फ़िरौनी हुकूमत के 3 अहम अदवार मिलते हैं और जो फ़िरौन कुरान पाक में हमने पढ़ रखा है, जिसको जाना है, वो तीसरी पीढ़ी से उसका ताल्लुक़ है और जिसके मुतालिक आज हम बात कर रहे हैं यानी किंग जोज़र। ये फ़िरौनी पहली नस्ल के बादशाह थे और ये उस दौर के छठे बादशाह थे। इन्होंने ही यहाँ पे ये ट्रेंड शुरू किया और एहराम बनाए जाने लगे। जो किंग गिज़ा के पिरामिड हैं उनसे इसकी शक्ल भी मुख्तलिफ है और इसके पीछे जो लॉजिक है कि किस तरह इसको बनाया गया वो भी बड़ी दिलचस्प है। अब तक मिस्र में 140 के करीब मिस्री फ़िरौनों के अहरामात दरियाफ्त हो चुके हैं, लेकिन इन तमाम अहरामात के अंदर एक चीज़ मुश्तरक थी जो अब और कहीं नहीं सिर्फ किंग जोज़र के हरम पे मौजूद है। वो ये कि इनको पूरा तरतीब से बनाया जाता, इनकी एंट्रेंस, इनके अहराम के सामने एक मैदान और पूरी तरह से दरबार जैसी लुक दी जाती। तो तमाम जितने भी अहराम थे उनका दाखिली दरवाज़ा या रास्ता वो हमेशा शुमाल की जानिब से हुआ करता था। ये जिस रास्ते से हम गुज़र रहे हैं ये वही पुराना दाखिली रास्ता है और इसके अंदर ऐसी ऐसी कारीगरी की गई है जिस पे हम बाद में बात करेंगे। सबसे पहले तो आपको ये दिखा दें कि ये आप रास्ता देखिए, बिल्कुल ऐसे जैसे बादशाह का दरबार है और ये पिलर्स और इसके ऊपर तस्वीर की सूरत में पुरानी तारीख़ आपको गोया यूँ महसूस करवाती है जब आप 6000 साल पुराने दौर के बाशिंदे हैं और उसके बादशाह के दरबार से आप गुज़र रहे हैं। इस दाखिली रास्ते से गुज़रते हुए जब आप खुले मकाम पे पहुंचते हैं तो आपको दाईं जानिब एक मैदान और उसके पीछे किंग जोज़र पिरामिड नज़र आता है। इसकी शक्ल बाकी मौजूद अहरामों से मुख्तलिफ क्यों है? उसकी वजह यह है कि ये इंसान का इब्तदाई दौर था कि इन्होंने अहराम बनाना शुरू किए तो इसको 6 स्टेप्स के अंदर उन्होंने बनाया। ये सीढ़ियों की तरह शक्ल आपको नज़र आती है। ये इसलिए थी क्योंकि ये कहते थे कि जब बादशाह सलामत ज़िंदा होंगे तो फिर उन्हें इस हरम की चोटी पे जाके, यानी हमेशा से ये उसूल रहा है कि ऊंचा मकाम ही बादशाहों के लिए और बड़े लोगों के लिए हुआ करता है। तो इनका मकसद ये था कि बादशाह अपने कफन से, अपने मकबरे से निकलेगा और फिर इसकी चोटी पे जाके बैठ जाएगा। तो उन्होंने सोचा कि बादशाह जब नीचे से ऊपर जाएगा तो उसे चढ़ने के लिए कोई रास्ता तो दरकार होगा। तो इस वजह से उन्होंने इसको सीढ़ी की शक्ल में बनाया जो कि बाकी अहरामों में नज़र नहीं आता, क्योंकि उसके बाद इन लोगों का इसके बारे में भी नज़रिया तब्दील हो गया और उन्होंने कहा कि बादशाह जब मरते हैं और मरने के बाद दोबारा ज़िंदा होते हैं
تو وہ تو ایک روحانی زندگی میں چلے جاتے ہیں، اور روحانی زندگی میں سیڑھیوں کی، دنیا کی آسائشوں کی یا مادیت کی اور نقشوں کی ضرورت نہیں رہتی۔ اس لیے بادشاہ کو ضرورت نہیں کہ وہ سیڑھیاں چڑھتا ہوا جائے، بلکہ وہ تو ایک روح ہے، اور وہ روح کسی بھی راستے سے، چاہے وہ بالکل ترچھی ڈھلوان ہو یا سیڑھی کا راستہ ہو، اس سے آسانی سے وہ ٹاپ پہ پہنچ جاتا ہے۔ کنگ زوزر کو اس طرح بنانے کا مقصد یہ تھا کہ چڑھا جائے آسانی کے ساتھ اوپر، اور پھر باقی اہراموں کے اندر جو آپ غزہ کے پیرامڈ میں دیکھتے ہیں بالکل سیدھا وہ بنا ہوا ہے، تو تب ان کا نظریہ یہ بن گیا تھا کہ بادشاہ کو کسی سیڑھی اور کسی سہارے یا وسیلے کی ضرورت نہیں، بلکہ وہ خود ہی چوٹی پہ بغیر کسی سیڑھی کے پہنچ جائے گا۔ دستیاب انسانی تاریخ کی یہ سب سے پہلی اور اونچی بلڈنگ ہوا کرتی تھی۔ غزہ پیرامڈ اور دیگر اہرامات تو بعد میں دریافت ہوئے، جو کہ دستیاب انسانی تاریخ کی یہ سب سے اونچی پہلی بلڈنگ ہوا کرتی تھی۔ غزہ پیرامڈ اور اس کے علاوہ دیگر عمارتیں تو بعد میں بنی، لیکن اپنے دور کی یہ 62 میٹر اونچی عمارت لوگوں کے دلوں میں ایک ہیبت طاری رکھتی تھی، اور لوگ اسے بڑی تعظیمی نگاہوں سے دیکھتے تھے۔ بادشاہ کا اس طرح سے امیج پیش کیا جاتا جیسے بادشاہ کوئی دیوتا ہیں، اور ایسے دیوتا کے رہنے کے لیے عمارت بھی ایسی ضروری تھی جسے دیکھ کے لوگ مزید بادشاہوں کے گرویدہ ہو جائیں اور ان کے سامنے جھکیں۔ آپ اللہ رب العزت کی حکمت ملاحظہ کیجئے، اور اس کے کارخانے کے اندر کیا کچھ محفوظ ہے اس پہ ذرا غور کیجئے کہ وہ فرعون جس کے بارے میں ہم نے قرآن میں سن رکھا ہے، یہ بلڈنگ اس سے بھی 3500 سال کے قریب، اس سے بھی زیادہ پرانی ہے۔ تو وہ فرعون جو بعد میں آیا اور اس نے جو کچھ کیا، اس کی لاش کو بھی محفوظ کر دیا۔ اللہ رب العزت بتاتے ہیں کہ دیکھو، وہ جو سمجھتے تھے کہ ہم سے زیادہ طاقتور کوئی نہیں، اور وہ جو اپنے آپ کو محفوظ کرنے کے لیے ایسے اہرامات بنا گئے اور اپنے ساتھ سونا چاندی لے گئے، آج ان کی لاشیں کئی تو چوری ہو چکی ہیں، کئی میوزیم میں پڑی ہیں۔ دنیا کے لیے عبرت ہے کہ اس دنیا میں بقا صرف اللہ رب العزت کو ہے، اور جتنی بھی طاقتور ہستیاں، قومیں، بادشاہتیں، ریاستیں گزری ہیں وہ گزر جائیں گی، اور پھر ان کی نشانیاں صرف عبرت کے طور پہ باقی رہیں گی۔ جیسا کہ ہم نے آپ سے شروع میں عرض کیا تھا کہ اس احرام کے داخلی راستے کے اندر بہت ہی عالیشان کاریگری اپنائی گئی۔ یہ ذرا آپ تصاویر اور ویڈیوز ملاحظہ کیجئے، اس کے اندر آپ کو دونوں دیواروں کے اوپر میرا عکس نظر آ رہا ہوگا۔ کاریگروں نے اتنی مہارت کے ساتھ ان پتھروں پہ کام کیا تھا کہ یہ بالکل شیشے کی طرح تھے، اور بادشاہ سلامت یا درباری جب ان کے دربار میں آیا کرتے تو ان کو اپنے چہرے اس کے اندر نظر آتے تھے۔ اس کا ایک مقصد تو یہ بھی تھا کہ جس طرح میں نے کہا کہ بادشاہ کی ہر ایک چیز میں ہیبت بٹھائی جائے لوگوں کے دلوں میں، تو لوگ اس کو دیکھ کے بڑے متاثر ہوتے، اور پھر یہ بھی تھا کہ بادشاہ سلامت کے دربار یا اس کے مقبرے پہ آنے کے لیے پہلے انسان اپنی شکل و صورت دیکھے، اس کو اچھے طریقے سے بنا سنوار کے پھر بادشاہ کے دربار میں پیش ہو۔ تو آج اتنے ہزار سال گزرنے کے بعد بھی دھندلا سا عکس اس میں نظر آ رہا ہے۔ سوچیں جب یہ پرانی تہذیب ہوگی اور جب اس کو بنایا گیا ہوگا تو کس قدر واضح اور شفاف، آج آئینے کی طرح جو ہمیں تصویر نظر آتی ہے، بالکل ویسی ہی تصویر لوگ پتھروں کے اوپر دیکھا کرتے تھے۔ خواتین و حضرات، مصری سفر نامے کا یہ سلسلہ ابھی اختتام کو نہیں پہنچا، ابھی بہت کچھ ہے، آپ کے ساتھ تمام چیزیں شیئر کریں گے۔ بس آپ ویڈیو لائک کرنا نہ بھولیے گا، اور ہمیں ضرور بتلائیے گا آپ کی کوئی رائے ہو یا قیمتی مشورہ یا معلومات، انشاءاللہ تعالی ہم اس کے متعلق اپنی ویڈیوز کے اندر جتنی بھی انفارمیشن مل سکی ضرور ان کو شامل کریں گے۔ آپ کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔